बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, आयशा की सर्जरी हुई और होने के बाद के वीडियोस जो लोगों ने देखी हैं, और उसमें एक ऐसे बंदे का एटीट्यूड यहाँ पे मैं जिसको जिक्र करूँगी, डेफिनेटली जिसकी तरफ से किसी को उम्मीद नहीं थी, जिसके रवैये की तरफ से, जिसकी सोच बदलने की तरफ से किसी को उम्मीद नहीं थी कि वो शख्स भी ऐसा होगा। उस शख्स आज तक हम बहुत फरिश्ता सिफत मासूम समझते रहे, और हम ये कहते रहे कि यार इसको इग्नोर किया जाता है, इसकी बात नहीं सुनी जाती, इसको वैल्यू नहीं दी जाती। मगर आज अंदाजा हुआ कि जब तक उसका हाथ खाली था तब तक उसका एटीट्यूड बहुत चेंज था, मगर आज उसका हाथ थोड़ा सा भरा है तो आज उसका एटीट्यूड बिल्कुल चेंज हो गया है। और इंसान की असलियत जब सामने आती है जब उसका वजन भारी हो, यानी कि वो किसी न किसी तरीके से ऊपर की तरफ हो। यहाँ पे मैं आपको बताऊं, मरियम को अब तक हम यही समझते थे कि यार ये बेचारी है, डिवोर्स लेके आई है, चलो वो तो अल्लाह माफ़ करे हो चुकी, उसके बारे में मैं पर्सनली कोई ऐसी बात नहीं कह रही, लेकिन लोग यही कहते थे कि यार मरियम जो है उसको अलग रखते हैं, मरियम से ज़्यादा बात नहीं की जाती और मरियम को इग्नोर किया जाता है। लेकिन उस वक्त मरियम अकेली थी। लेकिन अब जब मरियम का एक कहते हैं कि ख्वाहिश, एक बहुत बड़ा ख्वाब पूरा हो चुका है, और इस ख्वाब को जैसे ही पूरा हुआ था तो किसने नहीं बोला। लग रहा था कि पता नहीं मरियम को कोई खाना हजम नहीं हो रहा, पानी हजम नहीं हो रहा, ऐसी कोई बीमारी लग चुकी है जिसके लिए उमैर ने कहा मैंने दुआएं की, आयशा ने कहा, आमना ने कहा। तो देखें, एक अलग चीज़ है वो, चले ठीक है शादी हो रही है, दैट्स गुड, लेकिन उसके पस मंज़र में जो जो बातें हो रही हैं कि आमना ने कहा था मैं बड़ी फिक्र करती थी, मैं कहती थी इसके साथ अच्छा हो, इसका दोबारा अच्छा हो जाए। सही है, ठीक है, आप कहती थी, लेकिन व्लॉग में आके इस तरीके से भीख मांगने वाले स्टाइल में उमैर, आयशा, आमना, और फिर उमैर और आयशा में कंपैरिजन, जहां उमैर ने बोला मैं तो ये कह रहा था, मैं तो वो कह रहा था, आयशा ने क्या रिस्पॉन्स दिया था कि मैंने जो नफलें मांगी हैं, हाँ तो पढ़ूंगी, 100 नफलें पढ़ूंगी। अब नमाज के मामले में या नफलों के मामले में या दीन के मामले में कोई झूठ नहीं बोलता बीइंग अ मुस्लिम। जाहिर है मांगी होगी उसने, क्योंकि वो ये कहती थी कि मरियम को बहुत टेंशन थी कि अब दोबारा शादी मेरी कहाँ होगी, क्योंकि उसके साथ कोई ऐसा मसला था, मे बी पॉसिबल, जिसकी वजह से उसको डिवोर्स हुई या खुला उसने ली। लेकिन देखने की बात यह है कि एक मेच्योर लेडी जो कि एक तकलीफ उठा चुकी है, उसकी शादी हो रही है। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बताऊं, जिंदगी में हम कभी भी ठोकर खा लेते हैं ना, तो हम मेच्योर हो जाते हैं, हम सीरियस हो जाते हैं। नो डाउट दिल खुश होगा, मगर अब उस पागलों की तरह जैसे वो बिहेव कर रही है, जैसे कोई टीनेजर लड़की हो, वो चीज मरियम को सूट नहीं कर रही। एक तो बात ये कि अब सबको पता है भाई, जितनी तेजी से तैयारी होनी है, हो रही है जैसे, तो डेफिनेटली ईद के बाद ही होगी, क्योंकि बकरा ईद है, फिर 10 मुहर्रम तक तो बिल्कुल भी नहीं होती शादियां, और अक्सर सफर तक जो है लोग शादियां करने से थोड़ा सा अवॉइड करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हर व्लॉग में ये कहना, आपको पता चल जाएगा मेरी शादी कब होगी, मैं शादी की शॉपिंग करूंगी, आयशा से भी जाके ये कह रही जल्दी फिर ठीक हो जाओ, फिर शादी की शॉपिंग करना मेरे साथ। अब भाई जब तुम्हारी बहन की सर्जरी हो रही है तब भी इतनी शर्म, इतनी हया नहीं है। मतलब आप ये देखें, जो व्यूअर्स हैं उनको फील हो रहा है, वो सैड हो रहे हैं, वो उसके साथ जो है एक उसको कहते हैं ना, उसको फेवर दे रहे हैं, उसके साथ सिंपैथी शो कर रहे हैं। तो आप तो सगी बहन हो, आप क्या शो कर रही हो, आप बिल्कुल बेनियाज हो। और जब ऑपरेशन हो गया उसका, वहां से फोन आता है तो आपने सिर्फ इतना कहा हम आपके सब कुछ सही है, फोन आ चुका है, बस उसके बाद आपने अपने मंत्र पढ़ने शुरू कर दिए। तो ये तमीज क्या है भाई, ये इनका जो एक्चुअल जो इनका एटीट्यूड है ना, वो अब सामने आया है। मतलब इसके लिए, मरियम के लिए सिर्फ इसकी जिंदगी है क्या? इस वक्त मरियम को नहीं चाहिए था कि वो चाय बना के लेके जाती हॉस्पिटल, वो रुकती हॉस्पिटल? इनकी माँ ज़ईफ है, लेकिन आमना और मरियम के एटीट्यूड ने शो कर दिया है कि दोनों सेल्फिश हैं। आमना नहीं रुक सकती थी आके, उमैर को नहीं कह सकती थी आमना, क्या उमैर ने उसके पांव बांधे हुए थे? आमना तो खुद इंडिपेंडेंट लेडी है, वो बड़े आराम से आ सकती थी अपनी बहन के पास। और याद रखें, खुदा ना खासा जब भी कोई तकलीफ में होता है तो कोई गैर उसके साथ कितना ही कर ले, उसको आसरा अपनों के हाथ का होता है, अपनों की मोहब्बत का होता है। मोमिना भी इनकी कजन है, मोमिना भाभी भी है। मोमिना ने जितना भी किया ना, वो कहीं ना कहीं दिख रहा है कि उसको व्यूज की लालच है, प्यार मोहब्बत में मैं भी नेक बन जाऊं, मुझे लोग नेक नेक बोले, जबकि नेकी की जो पढ़नी इसने चढ़ाई है उसके पीछे से व्यूज है।
کیوں عائشہ نے کہا کہ نور نے میرا بہت ساتھ دیا؟ کیونکہ نور کو نہ اس کا چینل ہے، نہ اس کو سامنے آنے کا شوق ہے، نہ اس نے کوئی بڑبڑیوں والی بات کی، ٹھیک ہے، نہ اس نے کوئی کیک کے ڈرامے کیے، صحیح ہے، تو بغیر کسی لالچ کے اس نے عائشہ کے ساتھ اتنا فیور کیا، اس مشکل میں ساتھ دیا۔ لیکن مومنہ نے کیا کیا، عائشہ آمنہ نے کیا کیا، مریم نے کیا کیا؟ یہ ایٹیٹیوڈ بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ انر ان کا کس طریقے کا ہے اپنی بہن کے ساتھ۔ یار بڑی بہن ہے تمہاری، اس نے بھی سفر کیا ہوگا، ظاہر ہے۔ جب آمنہ نے بتایا تھا ہمارے گھر کے حالات ایک دفعہ بہت ڈسٹرب تھے، ہمیں پیسے کی بھی ضرورت تھی، جب چینل عائشہ نے شروع کیا تھا اس سے بھی پہلے کی بات ہے، تو کیا عائشہ نے سفر نہیں کیا ہوگا؟ کیا عائشہ نے مشکلات نہیں دیکھی ہوں گی؟ ان بہن بھائیوں کو تو پیسے مل گئے چینلز کے جو ہے چکا چوند میں، لیکن ایکچوئل وقت جو دیکھا ہے عائشہ نے اپنے ماں باپ کے ساتھ دیکھا ہوگا، ظاہر ہے وہی بڑی ہے سب سے، تو اس کی بھی قدر نہیں ہے۔ پھر عائشہ نام لے رہی ہے بلال کا، لیکن بلال کو تو کہیں سے نہیں لگ رہا کہ عائشہ سے کوئی محبت ہوگی یا بلال نے کہیں دیکھا ہوگا۔ بات یہ ہے کہ یہاں پہ میں بلال کو تو چلو بولوں وہ جرمنی میں مگن ہے، اس کو نہیں یاد آ رہا، پاکستان نہیں یاد آ رہے اپنے لوگ، وہ تو وہاں بھی بات کرتے ہوئے جتا رہا ہے کہ بھائی اپنی امی سے میں بات کرتا ہوں تو ظاہر ہے اس کی ویڈیو بنانا مشکل ہوتی ہے، تو بھائی آپ کو ماں سے بات کرنے میں آپ کو اتنا مشکل لگتا ہے، تو وہ ظاہر ہے جرمنی کا جادو ہے یا پتہ نہیں سمینہ کا جادو ہے۔ اب یہ دیکھیں مریم جو ہے وہ نہیں سوچ رہی کہ میں دوسرے گھر چلی جاؤں گی تو یہ یادیں رہیں گی۔ آپ سوچے نا، اس گھر میں کون رہے گا؟ اماں رہیں گی اور عائشہ رہے گی، لیکن آج کا ایٹیٹیوڈ دیکھنے کے بعد کیا عائشہ کے دل میں یہ جگہ ہوگی؟ کیا عائشہ سمجھے گی کہ یہ مریم میری چھوٹی بہن ہے؟ اور آپ یہ دیکھیں جب عائشہ وہاں بیٹھی ہوئی ہے اپنے گھر آئی ہے تو مریم بڑے مزے سے چائے کو انجوائے کر رہی ہے، مریم کے چہرے پہ تو ذرا سی نا کوئی فکر کا نام و نشان نہیں تھا۔ یار آپ لوگوں کے یہاں خدا نہ خواستہ کسی کو فیور بھی ہوتا ہے نا ہلکا سا تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، یہاں پہ اتنی بڑی اس کے ساتھ ٹریجڈی ہوئی ہے، اور سرجری اگر ہوئی ہے تو سرجری کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہو گیا انہوں نے سرجری کر دی، اس سے پہلے ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور اتنی زیادہ ایک انگزائٹی ہو جاتی ہے مائنڈ میں، ایک نفسیاتی طور پہ انسان ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے یار کیا ہوگا۔ آپ نے دیکھا تھا جب عائشہ جا رہی تھی سرجری کے لیے تو عائشہ کی خوف کے مارے آنکھیں باہر آئی ہوئی تھی، رنگ یلو ہوا تھا، تو ظاہر ہے یار انسان سوچتا ہے اینستھیسیا دیں گے اور پتہ نہیں ڈرپس ہوں گی، بہت سارا ایک پروسیس ہوتا ہے یار اس کا، لیکن اس کے ڈر میں کسی نے بھی آ کے اس کے ساتھ جو ہے کہتے نا اس کو ڈر کو ختم نہیں کیا، اس کے خوف کو ختم نہیں کیا، اس کے ساتھ محبت نہیں شو کی، بلکہ کوئی ویوز کے چکر میں لگا ہے۔ علی جو ہے اس کو چھچورے پن سے زیادہ تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، نان سیریس اور چھچورا پن، نہ وقت کو سمجھنا نہ لوگوں کو سمجھنا۔ ایسے کون سے بہن بھائی ہیں جو تکلیف کے وقت میں مذاق ہوں، تکلیف کے وقت میں وہ ساتھ نہ آئیں، ویوز کے چکر میں پڑی رہیں، میری بیوی نے بھی کام کیا ہے، تو یہ سب چیزیں نا آپ کو پتا دیتی ہیں کہ آپ بالکل سیریس نہیں ہیں ان ریلیشن شپ میں۔ پھر مریم کا جو ہے میں بتا دوں یہ فٹس ابھی اس کو پڑے رہیں گے، اور یہ شادی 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 کا ڈرامہ چلے گا، نو ڈاؤٹ اس کی شادی کو اتنے ویوز شاید نہ مل پائیں جتنے شادی کو ملے ہیں اور بلال کی شادی کو ملے ہیں، آئی تھنک سو۔ لیکن مریم جب اس گھر سے چلی جائے گی اور اس کو ریالٹی دوسرے گھر کی بھی پتہ چلے گی، کیونکہ ظاہر ہے بہت ساری نندے ہیں، بہت ساری لیڈیز ہیں، ان کے ساتھ رہنا، ان کے ساتھ مینج کرنا، اگر جوائنٹ فیملی ہے لگ پتہ جائے گا پھر ظاہر سی بات ہے، تو اس کے بعد ہی اس کو شاید ریلائز ہوگا کہ کہیں نہ کہیں میری بہن کی ورتھ تھی میری لائف میں، چاہے اس کا ایٹیٹیوڈ کچھ بھی ہو۔ تو فرینڈ یہاں پر ہو گیا ہے ولاگ اینڈ، لاسٹ میں یہ کہوں گی if you like my video so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then Allah Hafiz, bye bye.